बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रास्को न्यूज़ से मैं हूँ आपका होस्ट एहसन चीमा। आज तारीख है 4 अप्रैल 2024 और दिन है जुमेरात। आज की जो अहम डेवलपमेंट्स हैं, अहम खबरें हैं, वो आपके साथ शेयर करनी हैं। उससे पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है व्यूअर्स के लिए कि जिनने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर ज़रूर करें वीडियो को, और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर दिया करें। इससे हमारी बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई होती है। तो आइए खबरों की तरफ चलते हैं। पहली जो बड़ी अहम डेवलपमेंट है, जो बड़ी अहम खबर है, वो ये है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान लाहौर हाई कोर्ट समेत 10 मजीद जजों को धमकी अमेज खतूत मसूल हुए। दूसरी बड़ी अहम डेवलपमेंट है आज़ादी मार्च केस में बानी PTI शाह महमूद कुरैशी और शेख रशीद की दरख्वास्त बरीयत पर फैसला महफूज कर लिया गया। तीसरी बड़ी डेवलपमेंट है अदालती अमूर में मुबैना मुदाखलत हो सकता है अगली समात पर फुल कोर्ट बने चीफ जस्टिस पाकिस्तान। उसके बाद शितरमुर की तरह रेत में सर नहीं छुपा सकते जस्टिस मंसूर। इसके अलावा और जो बड़ी खबरें हैं वो है मानसेरा में शिकस्त की वजह से नवाज शरीफ की सियासत खत्म हुई। आजम स्वाति ने बयान दिया ये कानून की बालादस्ती हमारा मकसद, साइफर केस हो या दूसरे सब उड़ जाएंगे, शहरियार अफरीदी का बयान। मरीम नवाज से उज़्बेकिस्तान के सफीर की मुलाकात, बरामदात को फरोग देने पर इत्तफाक। महमूद अजगज़ई के हल्का NA 266 में दोबारा गिनती की दरख्वास्त मुस्तरद हो चुकी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फवाद चौधरी की राहदारी जमानत मंजूर कर ली है। हमाद अजहर का दर्ज मुकदमात की तफसीलात के लिए लाहौर हाई कोर्ट से रुजू करने का फैसला। तो नाज़रीन, ये थी कुछ आज की अहम डेवलपमेंट्स और आज की बहुत ही ताज़ा तरीन खबरें। तो आइए इन खबरों को डिटेल से जानते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 8 जजेस को धमकी अमेज खत मिलने के बाद चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फैज़ ईसा समेत मजीद जजेस को वैसे ही खतूत भिजवा दिए गए। सुप्रीम कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट के 5 जजेस के नाम पर भेजे खत में भी पाउडर रखा गया। कोरियर कंपनी के मुलाजम को हिरासत में ले लिया गया। तफसीलात के मुताबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फैज़ ईसा और सुप्रीम कोर्ट के जजेस जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस अतर मिनल्ला, जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस जमाल मंदोखेल को पाउडर मिले धमकी अमेज खत मसूल हुए। ज़राए के मुताबिक खत 1 अप्रैल को मसूल हुए। धमकी अमेज खत में मौजूद पाउडर से अदालती अमले को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। सुप्रीम कोर्ट के जजेस को लिखे गए 3 खत दिलशाद खतून और एक सज्जाद हुसैन की तरफ से लिखा गया। CTD हकाम ने सुप्रीम कोर्ट पहुंचकर रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट से मुलाकात की और बाद अज़ा धमकी अमेज खतूत लेकर रवाना हो गए। इस्लामाबाद के थाना CTD में सुप्रीम कोर्ट R&I ब्रांच इंचार्ज की मदीयत में दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। इधर लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस शहजाद अहमद खान, जस्टिस शुजात अली खान, जस्टिस शाहद बिलाल, जस्टिस आलिया नीलम, जस्टिस आबद अजीज शेख को भी धमकी अमेज खतूत मसूल हुए हैं। पुलिस ने कोरियर कंपनी के मुलाजिम को हिरासत में ले लिया। CTD ने मशकूक खतूत को तहवील में लेकर तहकीकात का आगाज कर दिया। CCPO लाहौर बिलाल सदीक कमियाना, DIG ऑपरेशन अली नासर रिजवी, CTD और फ्रांसिक टीमें हाई कोर्ट पहुंची। जराये के मुताबिक जजेस को खत सरकारी डाकखाने से भेजे गए। लाहौर हाई कोर्ट के 4 जजों को खतूत मोहित फाजल वल्द मंजूर अली शाह की जानिब से भिजवाए गए। खतूत के ऊपर इंसानी खोपड़ी पर क्रास बना हुआ है और खतूत में मशकूक किस्म का पाउडर भी है। दूसरी खबर है डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में हकीकी आज़ादी मार्च पर दर्ज मुकदमात में बानी PTI शाह महमूद कुरैशी और शेख रशीद दीगर मुल्जिमान की बरीयत की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में जुडिशल मजिस्ट्रेट मलक इमरान ने बरीयत की दरख्वास्त पर फैसला महफूज किया। साबिक वफाकी वजीर शेख रशीद अदालत के रूबरू पेश हुए और बरीयत की दरख्वास्त दायर की। शरीक मुल्ज़मान अली नवाज अमान और सदाकत अब्बासी भी अदालत पेश हुए। PTI वकला सरदार मसरूफ एडवोकेट आमना अली, रिजवान अख्तर अमान और मिर्जा आसम एडवोकेट अदालत पेश हुए। सरदार मसरूफ एडवोकेट ने अदालत को बताया कि गुज़श्ता साल फरवरी में बरीयत की दरख्वास्त दायर की थी। हम इस केस में बरीयत की दरख्वास्त पर आज दलाइल देना चाहते हैं। जज मलक इमरान ने रिमार्क दिए कि सदाकत अब्बासी, अली नवाज अवान और शेख रशीद के चलान अदालत में आ गए हैं। सरदार मसरूफ एडवोकेट ने कहा कि ये FIR दफा 144 की खिलाफ वर्जी के तहत दर्ज की गई है। इस मुकदमे में कोई शवाहिद मौजूद नहीं है, CCTV फुटेज वगैरह कुछ भी मौजूद नहीं है। मुतलका बंदे की तरफ से मुकदमा दर्ज करवाया ही नहीं गया। अदालत ने दलाइल सुनने के बाद बानी PTI शेख रशीद व दीगर मुल्जिमान की बरीयत की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया। दरख्वास्त बरीयत पर महफूज फैसला 6 जून को सुनाया जाएगा।
تیسری بڑی اہم خبر ہے، حافظ نعیم الرحمان کثرت رائے سے نئے امیر جماعت اسلامی منتخب ہو گئے۔ مرکزی شورا ارکان کی جانب سے جماعت کی رہنمائی کے لیے 3 نام پیش کیے گئے تھے۔ ان میں سراج الحق، لیاقت بلوچ اور حافظ نعیم الرحمان شامل تھے۔ فیصلہ اراکین جماعت اسلامی کی اکثریت نے کیا۔ جماعت اسلامی میں ہر 5 سال بعد امیر کا منتخب ہوتا ہے۔ واضح رہے کہ سراج الحق کو 2014 میں جماعت اسلامی کا امیر منتخب کیا گیا تھا۔ وہ 10 سال اس ذمہ داری پر فائز رہے۔ ان سے پہلے سید منور حسین، قاضی حسین احمد، میاں طفیل محمد اور مولانا سید ابو الاعلیٰ مودودی اس ذمہ داری پر فائز رہے۔ جماعت اسلامی کی بنیاد سید ابو الاعلیٰ مودودی نے 1941 میں رکھی تھی۔ سابق امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے کہا کہ امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان کو اللہ تعالیٰ استقامت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ حافظ نعیم الرحمان کے انتخاب کو پاکستان جماعت اسلامی امت مسلمہ کے لیے خیر و برکت کا ذریعہ بنائے۔ اس کے علاوہ جو ایک بڑی اہم خبر ہے وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے عدالتی امور میں مبینہ مداخلت سے متعلق اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کے خط پر از خود نوٹس کیس میں تحریری معروضات طلب کرتے ہوئے سماعت 29 اپریل تک ملتوی کر دی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں جسٹس سید منصور علی شاہ، جسٹس یحییٰ خان افریدی، جسٹس جمال خان مندوخیل، جسٹس عطر من اللہ، جسٹس مسرت حلالی اور جسٹس نعیم اختر افغان پر مشتمل 7 رکنی لارجر بینچ نے از خود نوٹس کیس پر سماعت کی۔ چیف جسٹس نے کہا کہ عدلیہ کی آزادی پر زیرو ٹالرنس ہے۔ عدالت کی آزادی پر کوئی سمجھوتہ نہیں ہوگا۔ انکوائری کمیشن کی تشکیل عدالت کے بجائے وفاقی حکومت کا اختیار ہے۔ ججز کے پاس توہین عدالت کا اختیار ہے، جس سے کبھی کسی کو نہیں روکا۔ میں کسی اور عدالت کی جگہ یہ اختیار استعمال نہیں کر سکتا۔ میرے دور میں مداخلت ہوئی تو بتائیں، پھر دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے آئندہ سماعت پر فل کورٹ بنے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سماعت کے دوران ایڈوکیٹ حامد خان سے سوال کیا کہ اگر آپ نے کوئی درخواست دائر کی ہے تو کمیٹی کو بتائیں۔ حامد خان نے عدالت کو آگاہ کیا کہ ہم نے لاہور ہائی کورٹ بار کی طرف سے کل ایک پٹیشن دائر کی ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ اب 3 رکنی کمیٹی کیسز کا فیصلہ کرتی ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر شہزاد شوکت کو روسٹرم پر بلایا، جبکہ اس موقع پر اٹارنی جنرل منصور عثمان اوان نے خط موصول ہونے کے بعد کے اقدامات کی تفصیلات عدالت میں پڑھ کر سنائی۔ چیف جسٹس نے کہا کہ اگر عدلیہ پر حملہ ہوگا تو میرے سارے ساتھی میرے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ اٹارنی جنرل منصور عثمان اوان نے وزیر اعظم اور چیف جسٹس کی ملاقات کا پس منظر بتایا۔ اس کے علاوہ جو ایک اہم خبر ہے وہ یہ ہے کہ محمود خان اچکزئی کے حلقہ این 266 قلعہ عبداللہ میں دوبارہ گنتی کی درخواست مسترد کر دی گئی۔ الیکشن کمیشن کے فیصلے کے مطابق کامیاب امیدوار اور رنر اپ امیدوار میں ووٹوں کا فرق 8599 ہے۔ 36 پولنگ اسٹیشنز پر ووٹوں کی دوبارہ تصدیق کرنے کی درخواست بھی مسترد کر دی گئی۔ درخواست گزار اس ضمن میں ٹھوس شواہد دینے میں ناکام رہا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ جے یو آئی کے امیدوار اور درخواست گزار صلاح الدین کی درخواست خارج کر دی گئی۔ درخواست گزار شواہد کے لیے الیکشن ٹربیونل سے رجوع کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ فواد چودھری کو آج عید سے قبل بہت بڑا ریلیف مل گیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے فواد چودھری کی راہداری ضمانت منظور کر لی۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے درخواست پر سماعت کی۔ فواد چودھری کی جانب سے پنجاب کے مختلف علاقوں میں درج مقدمات میں متعلقہ عدالت میں پیش ہونے کے لیے راہداری ضمانت کی استدعا کی گئی۔ عدالت نے 21 روز کی راہداری ضمانت منظور کرتے ہوئے فواد چودھری کو متعلقہ عدالتوں میں پیش ہونے کا حکم دے دیا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی کچھ اہم ڈیولپمنٹ جو میں نے ابھی آپ کے ساتھ شیئر کی۔ تو ہمارے ساتھ جڑے رہیے، انشاءاللہ روز کے روز خبریں آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ اپنے ہوش کو اجازت دیجیے، دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔